रियासत महाराष्ट्र में एक ऐसा सानहा रूनुमा हुआ जिसके बाद इस वक्त पूरे भारत में सोग की कैफियत है, सोग मनाया जा रहा है। एक आईफोन, एक इनकार, एक धमकी और चंद घंटों बाद पूरे का पूरा खानदान खत्म हो गया। 3 इंसानी जानें खत्म हो गई। लेकिन सवाल सिर्फ यहाँ पर यह नहीं है कि एक 19 साला लड़का मोबाइल फोन, आईफोन ना मिलने की वजह से पहाड़ी पर चढ़ गया। यहाँ पर असल सवाल यह है कि आखिर एक 19 साला नौजवान के अंदर ऐसा क्या चल रहा था कि वालिदैन ने उसे इनकार किया कि अभी तुम्हारे आईफोन लेने की उम्र नहीं है, और उसने इसे जिंदगी और मौत का मसला बना लिया। और इससे भी एक और बड़ा सवाल यह है कि हम अपनी औलाद को, अपने बच्चों को हर चीज दे रहे हैं, मगर शायद हम उन्हें यह सिखाना भूल गए हैं कि जिंदगी में नहीं को, इनकार को, रिजेक्शन को कैसे बर्दाश्त करना है। क्योंकि बच्चे की हर ख्वाहिश को पूरा करना ये भी पेरेंटिंग नहीं है, और हर बात पर बच्चे को सख्ती से इनकार कर देना, उसकी बात ना सुनना, उसको स्नप कर देना, ये भी पेरेंटिंग के उसूलों में नहीं आता। असल तरबियत ये है कि बच्चा ख्वाहिश और जरूरत, इसके दरमियान की जो वाज़ेह लकीर है, डिस्टिंक्शन है, ये फर्क जो है वो एक बच्चा समझे, इनकार बर्दाश्त करे, जज्बात को संभालना सीखे और मुश्किल लम्हे में अपने आप को या अपने से वाबस्ता किसी भी रिश्ते को, इंसान को नुकसान ना पहुंचाए। ये वाकया असल में है क्या जिसमें इस वक्त पूरे भारत में सोग मनाया जा रहा है। ये वीडियो जब मैंने देखी, यकीन मानिए कि मेरा दिल लरज उठा कि कैसे अपनी औलाद की खातिर माँ और बाप दोनों ने ही अपनी जिंदगियां साथ में खत्म कर ली। भारत की रियासत महाराष्ट्र, यहाँ पे 19 साल का नौजवान, इसको अपने वालिदैन से आईफोन चाहिए था और इस बात पर इसका आर्ग्यूमेंट हुआ अपने वालिदैन से। इसका एक भाई था जो चंद सालों पहले बीमार हुआ, वो इस दुनिया से चला गया, मर गया, और ये बच्चा जो था, वालिदैन ने इसको बेपनाह मोहब्बत, प्यार, लाड सब कुछ दिया, दुनिया की हर आसाइश थी। लेकिन जब इसने आईफोन मांगा तो यहाँ पर वालिदैन ने आईफोन देने से इनकार कर दिया। आर्ग्यूमेंट हुआ और उन्होंने कहा कि अभी आईफोन के लिए तुम्हारी उम्र अप्रोप्रिएट नहीं है। यहाँ पर बात बहस से आगे बढ़ गई। ये नौजवान, 19 साल ये नौजवान महाराष्ट्र में एक पहाड़ी के ऊपर चढ़ गया और यहाँ चढ़कर इसने कहा कि मैं इस पहाड़ी से छलांग लगा दूंगा, और अपने वालिदैन को इसने धमकाना शुरू कर दिया कि मैं यहाँ से अब छलांग लगाने वाला हूँ। यहाँ से मामला जो था वो सिर्फ और सिर्फ मोबाइल फोन, आईफोन का नहीं रहा। नीचे लोग जमा हो गए, रेस्क्यू वाले आ गए, पुलिस वाले आ गए, वालिदैन तो वहां पर मौजूद थे। 3 घंटे ये तमाशा चलता रहा। उस वक्त वालिदैन, उसकी माँ बिलक बिलक कर बच्चे को यकीन दहानी करवा रही थी कि मैं तुम्हें आईफोन ले दूंगी, तुम नीचे उतरो। लेकिन वो बच्चा किसी भी सूरत उतरने को तैयार नहीं था। आखिरकार हुआ क्या कि इसके वालिद ऊपर पहाड़ी पर चढ़े, क्योंकि ये बच्चा क्या करता था, बार बार पहाड़ी से अपने आप को आगे लेकर जाने की कोशिश करता था, और नीचे इतनी गहरा, इतना मतलब डिस्टेंस है, मतलब अस्तगफिरुल्लाह। वालिद इसको बचाने के लिए आगे हुआ कि शायद मैं आगे होकर इसको पकड़ लूंगा। वालिद ने जब आगे होकर इसको पकड़ने की, बचाने की कोशिश की तो बच्चे ने वालिद को ही अपनी तरफ खींच लिया और दोनों इतनी ऊंची पहाड़ी से नीचे जमीन पर आ गिरे। ये सब कुछ उसकी वालदा से बर्दाश्त नहीं हुआ और उसके बाद वालदा ने भी पीछे पीछे छलांग लगा दी और यूं ये तीनों जिंदगियां खत्म हो गई, ये खानदान खत्म हो गया। और ये सोचकर दिल दहल जाता है कि इस चीज कि ये एक आईफोन से शुरू होने वाला तनाजे, जिसे चंद साल बाद वो नौजवान शायद खुद भी बिल्कुल भी अहमियत ना दे रहा होता, उसकी वजह से वो अपनी जान से भी गया और वालिदैन भी जान से गए। एंड आई एम श्योर कि अगर वालिदैन इसको यहाँ पर उसके हाल पर छोड़ देते, इसके पीछे ना जाते, तो शायद वो ये इंतहाई कदम ना उठाता। लेकिन यहाँ असल सवाल आईफोन नहीं है। यहाँ हमें एक बात बड़ी इख्तियात से समझने की जरूरत है। हम ये नहीं कह सकते कि लड़का सिर्फ आईफोन ना मिलने पर मर गया। एक 19 साला नौजवान, उसके अंदर क्या चल रहा था कि उसने इतना इंतहाई कदम उठा लिया। लेकिन ये जानने की जरूरत है कि इमोशनल रेगुलेशन, फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस और हेल्दी कम्युनिकेशन पेरेंट्स के साथ कितनी जरूरी है, और ये काम वालिदैन को, बच्चों को सिखाने भी चाहिए। हम बच्चों को ये सिखा रहे हैं कि तुम्हें कामयाब कैसे होना है, ये बता रहे हैं, लेकिन हम बच्चों को ये नहीं बता रहे कि अगर तुम नाकाम हुए जिंदगी में तो खुद को संभालना कैसे है। एंड ऑफ द वर्ल्ड नहीं है ये। हम बच्चों को ये सिखा रहे हैं कि तुमने ये हासिल करना है, ये अचीवमेंट तुम्हें लेनी है, लेकिन हम बच्चों को ये नहीं बता रहे कि अगर ये हासिल ना हुआ तो जो चीज नहीं मिली इसके साथ कैसे जीना है। जरूरी नहीं दुनिया की हर चीज जैसा तुम चाहो वैसे हो तुम्हें मिल जाए। और सिर्फ ये भी नहीं कि पेरेंट्स कहें कि हम तुम्हें कितना दे सकते हैं बताओ, बल्कि ये चीज भी जरूरी है कि हमें तुम्हें जिंदगी के लिए कितना मजबूत, अपनी औलाद को कितना आप मजबूत बना सकते हैं। आजकल के जमाने में इमोशनल रेगुलेशन, इमोशनल स्टेबिलिटी
یہ بہت ضروری ہے کیونکہ والدین بچے کے سامنے سے ہر چیز ہر مشکل نہیں ہٹا سکتے، لیکن وہ بچے کو یہ ضرور سکھا سکتے ہیں کہ مشکل آئے تو خود کو سنبھالنا کیسے. اور شاید پیرنٹنگ کی سب سے بڑی کامیابی ہی یہی ہے، بچہ ہر خواہش پوری ہونے سے خوش نہیں بلکہ خواہش پوری نہیں ہوئی اس کے باوجود خود کو ایموشنلی سٹیبل، محفوظ اور اسٹرانگ بنانا سیکھے اور سمجھے. اصل سبق یہ ہے کہ بچوں کو صرف خوش نہیں آپ نے مضبوط بنانا ہے، ایموشنلی سٹیبل بنانا ہے. اس واقعے سے یہ کہنا درست نہیں کہ نوجوان نے صرف آئی فون نہ ملنے پر اتنا انتہائی قدم اٹھایا. ہم دنیا کی ہر چیز بچوں کو دے رہے ہیں، ہم ان کو ایموشنل انٹیلیجنس نہیں سکھا رہے، جو کہ پیرنٹنگ میں ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. بچوں کو نہیں سننا سکھائیں. زندگی میں ہر خواہش پوری نہیں ہوتی، کبھی پیرنٹس منع کرتے ہیں، کبھی حالات موافق نہیں ہوتے، کبھی لوگ آپ کے راستے کی رکاوٹ بن جاتے ہیں. لیکن اگر بچے کو یہ معلوم ہو کہ ڈس اپوائنٹمنٹ کے بعد فرسٹریشن ہینڈل کیسے کرنی ہے تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. اور اس کے لیے بار بار کوشش یہ کریں، ہر بات نہیں، بچے کی ہر جائز ناجائز بات پوری نہ کریں، لیکن اس کو نہیں سننے کی عادت ڈالیں. چھوٹی مایوسیاں بچوں کو ایکسپیرینس کروائیں تاکہ یہ ان کی ایموشنل ٹریننگ کا حصہ بنے. بچے کو یہ بتائیں کہ ہر فیلنگ جو ہے وہ غلط نہیں ہوتی، لیکن ریاکشن خطرناک ہو سکتا ہے. بچے کا غصہ کرنا، فرسٹریشن کا شکار ہونا، مایوس ہونا، رونا یہ غلط نہیں ہے، لیکن اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر میں غصے میں ہوں مگر مجھے اپنے آپ کو یا کسی کو نقصان نہیں پہنچانا، یہ میرا ایک ایموشن ہے، اس کو فیل کرنا ہے اینڈ دین کچھ دیر کے بعد پاز کر کے اس کے بعد اپنا جو ریاکشن ہے وہ ڈیسائیڈ کرنا ہے. ہر ضد پوری کرنا بچے کی محبت نہیں ہے. مجھے جو چاہیے ضروری نہیں کہ وہ مجھے ابھی ملے گا، اسے انٹائٹلمنٹ نہیں بلکہ پیشنس، رسپانسبلٹی اور سیلف کنٹرول ڈیولپ ہوتا ہے. سختی بھی اس کا حل نہیں ہے. صرف یہ کہنا کہ چپ کرو، ڈرامہ بند کرو، بچے سے پوچھیں کہ اس کے اندر کیا چل رہا ہے، وہ کیا چاہتا ہے، وہ کیوں اپسیٹ ہے، وہ آپ کے ساتھ آ کے کمیونیکیٹ کرے. آپ اس کو یہ کہیں کہ میں سمجھ سکتا ہوں تم اس وقت اپسیٹ ہو، میں تمہیں سن رہا ہوں، لیکن ابھی تمہاری ضد ہم پوری نہیں کر سکتے، اس کے لیے ہم کسی اور وقت بات کریں گے. اس سے ایمپتھی بھی ہوگی اور باؤنڈریز بھی سیٹ ہوں گی. کبھی بھی بچہ اگر آپ کو مذاق میں کہہ رہا ہے نا کہ میں خود کو نقصان پہنچاؤں گا، آپ لوگوں کو نقصان پہنچاؤں گا، تو اس کو ایزی مت لیں، اس پر اس کی تربیت کریں، اور اگر ضرورت پڑے تو اس کی کاؤنسلنگ بھی کروائیں. دیز تھنگس آر ناٹ نارمل. ان کو آج کل کے زمانے میں نارمل نہیں لیا جا سکتا. بچے کو اپنی بات کہنے کی اسپیس بھی دیں. اگر وہ کہہ رہا ہے میں اپسیٹ ہوں تو اس کی بات سنیں، اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں، اس کی فیلنگس کو والدین ہی ویلیڈیٹ کریں. آج کے نوجوانوں کے لیے، بچوں کے لیے شاید فون سے زیادہ ضروری وہ سٹیٹس، وہ سوشل میڈیا کا کمپیریزن، دوستوں میں ایک چیز کو شو آف کرنا، یہ سب چیزیں یہ معنی رکھتی ہیں. بچے سے یہ پوچھیں کہ تمہیں یہ چیز کیوں چاہیے، what's bothering you، کیا آئی فون کی ضرورت ہے یا اس کے پیچھے is there something else which is bothering you، تمہارے لیے یہ چیز اتنی امپورٹنٹ کیوں ہے. ہم بچوں کو یہ تو سکھا رہے ہیں کہ کامیاب کیسے ہونا ہے، اس کے طریقے کیا ہیں، پڑھائی لکھائی، یہ وہ، ناکامی کیسے برداشت کرنی ہے، انکار کیسے سننا ہے، انتظار کیسے کرنا ہے، غصے میں خود کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، اور مشکل وقت میں مدد کیسے مانگنی ہے. یہ بہت ضروری ہے. اور اس ایک واقعے کے بعد اپنے بچوں پر، ان کی ایموشنل سٹیبلٹی پر خصوصی توجہ دیں.